अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हमें यौम पाकिस्तान के हवाले से भी बात करनी है, लेकिन उससे पहले उस फैसले की बात कर लेते हैं जो तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी इजलास में हुआ है। फैसला ये हुआ है कि धांधली के खिलाफ भरपूर तहरीक चलाई जाएगी और इस सिलसिले में 30 मार्च को तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में एक जलसा करने जा रही है और इसी हिकमत अमली के तहत 21 अप्रैल को कराची में एक बड़ी रैली भी निकाली जाएगी और इस रैली के लिए दीगर हम ख्याल जमातों से भी राब्ता किया जाएगा। तो तहरीक इंसाफ की ये हिकमत अमली कितनी नतीजा खेज साबित होगी, इस पर हम बात करेंगे। सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहती हूँ। सदारती अवार्ड बराए हुस्ने कारकर्दगी आज आपको मिला है, ये मुबारकबाद कबूल कीजिए हमारी पूरी टीम की जानिब से। और उसके बाद तहरीक इंसाफ का सवाल, ये हिकमत अमली कितनी दुरुस्त साबित हो सकती है? देखिए, जहाँ तक आपने अवार्ड की बात की है कि हम लोग जब इस प्रोफेशन में आए थे, जिस मकसद के तहत आए थे, तो ये तय किया था कि जो बात दिल की है वो करनी है और किसी हद तक हम करते भी रहे और रियासत के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी इन खिदमात को सराहा। अलबत्ता ये वादा अपने नाज़रीन से ज़रूर करते हैं कि दिल की बात फिर भी करेंगे। देखिए, जहाँ तक पीटीआई की एहतजाजी मुहिम पर मुसर होने का सवाल है, तो आप तहरीक इंसाफ की सियासत को आगाज़ से अब तक देखें कि वो शुरू से लेके अब तक एहतजाजी और मुज़ाहमती सियासत करते रहे हैं पीटीआई के बानी। बल्कि ये नज़ीर भी उन्होंने कायम किया है कि माजी के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ एहतजाज करती थी और बरसे इक़्तिदार आने के बाद उनका तर्ज़ अमल तब्दील होता था। वो हुकूमती ज़िम्मेदारियों को ना सिर्फ महसूस करती थी, किसी हद तक अदा करने की भी कोशिश करती थी और उनकी ये कोशिश होती थी कि कोई एक बड़ा क्रेडिट उनके हिस्से में आए ताकि उनकी सियासत कायम दायम रहे। अब ये कि वो आपने कहा कि वो एहतजाज पर मुसर क्यों है। देखें, बात ये कि जैसे मैंने कहा कि वो अपनी सियासत को एहतजाज के साथ ही मुंसलिक करते हैं और 2011 से लेकर 2018 तक तो एक मुसलसल एक रौ चल रही थी। उस वक़्त के और आज के एहतजाज में एक फ़र्क है। क्या? उस वक्त एक थपकी भी उनके पास होती थी हुकूमतों के खिलाफ, बड़ी क्लियर बात है, उसमें कोई दो आरा नहीं है, सब कुछ खुल के सामने आ गया। अब हालात उसके लिए मुख्तलिफ हैं और इसमें कोई शक नहीं कि उनके पास से पॉलिटिकल वर्कर्स मौजूद थे। ये पॉलिटिकल वर्कर्स तहरीक इंसाफ के ज़्यादा नहीं थे, या जमात इस्लामी से आए थे या पीपल्स पार्टी से आए थे। अब क्या वो एहतजाज कर पाएंगे? मैं नहीं समझता कि इस वक्त जो पीटीआई की आज की क़यादत है वो एहतजाजी बयानात पर गुजारा करेगी। और इसलिए कि वो माहौल तारी नहीं कर पाएंगे। और उसका सबसे बड़ा सबूत मैं आपको देता हूँ, जो आपने कहा कि उन्होंने एक हिकमत अमली तैयार कर ली है कि जी वो 30 मार्च को इस्लामाबाद में करेंगे। उसके बाद की डेट आपको पता है क्या? 21 अप्रैल। वो 21 अप्रैल है। इसका मतलब 21 दिन बीच में से गायब है और पंजाब भी गायब है कि इस्लामाबाद के बाद सीधे कराची। दरअसल वो अपने कारकुनों को मोबिलाइज रखना चाहते हैं कि जी आने वाले वक्त के अंदर भी ये कैफियत जमातों से भी बात करने की। देखिए, ये अच्छा क्वेश्चन है। हम ख्याल जमातें क्या जेयूआई और जमात इस्लामी पीटीआई के साथ मिलकर एहतजाज करेंगी? मौलाना फजलुर रहमान की सियासत के वो बड़े एक मौसर खिलाड़ी हैं, वो कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिसमें उनका सियासी नुकसान हो। और उनकी जहानत देखें कि वो ऐवान के अंदर अपोजिशन तो कर रहे हैं, लेकिन अपोजिशन के किसी कैंडिडेट को उन्होंने वोट नहीं डाला। कि यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि मेरा दिल तो चाहता था कि मैं चकजई साहब को वोट दूं, लेकिन मैं वोट दे नहीं रहा। लेकिन बात है कि पीटीआई की सियासत मौजूद है। अगर वो अपनी सियासत को सिर्फ एहतजाज तक ही मुंसलिक रखेंगे तो मैं नहीं समझता देर पाए। 2018 तक तो वो नतीजा खेज हुई है, इसके बाद वो नतीजा खेज इसलिए नहीं होगी क्योंकि अभी तक वो 9 मई के असरात से निकल नहीं पाई। ठीक है, और आपने ये भी कहा कि उस वक्त एक थपकी थी उनके साथ, अब कोई थपकी नहीं है, तो इसलिए ये एहतजाजी तहरीक कारगर आपको नहीं लग रहा कि होगी। डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में हुकूमत बनते ही एहतजाजी तहरीक का आगाज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्या उनकी सियासी एतबार से डायरेक्शन दुरुस्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? देखिए जो बुनियादी शिकायत है वो तो बड़ी हद तक दुरुस्त है कि इलेक्शन में काफ़ी गड़बड़ हुई है, हमें पता है कि हुई है, लेकिन ज़ाहिर है हुकूमत तो नहीं मानेगी ये बात। जहाँ तक एहतजाज का ताल्लुक़ है, मेरा ख़्याल ये है कि टाइमिंग दुरुस्त नहीं है एहतजाज की। इस वक्त जो पीटीआई है वो एक सर्वाइवल की जंग, अपने बचाव की जंग लड़ रही है और ऐसी सूरत में एक नया फ्रंट खोलना एक कोई एडवाइजेबल या काबिल कदर फ़ैसला नहीं है, क्योंकि इस स्टेज पे चाहे इलेक्शन के बारे में आप कुछ कहें या कुछ आपको पता है
اس وقت جو ہے نا، اس وقت ایک الائنس بنا ہوا ہے پاکستان کے اندر پاور سٹرکچر کا، اور وہ الائنس کے تحت اس گورنمنٹ کو فی الحال چلانا چاہتے ہیں. اچھا. تو اس لیے کوئی ایسی پوزیشن نہیں ہے کسی پارٹی کی بھی کہ فوری طور پہ اس حکومت کو چیلنج کر سکیں. 6-8 مہینے کے بعد جب یہ پرائس ہائیک ہو جائے گی، کیونکہ جو آئی ایم ایف نے جو آپ سے اپنے وعدے کیے ہیں وہ آپ کو سارے پورے کرنے پڑیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت نیا ایک ڈیل چاہتی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، اور وہ نئی جو ہے ڈیل ہو نہیں سکتی اگر یہ پرانی کی وعدے پورے نہیں کرتے. لہٰذا اسی لیے پرائم منسٹر نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. تو لہٰذا اگر تو یہ قیمتیں بڑھنے سے، مسائل بڑھنے سے جو ہے حکومت 6 مہینے کے بعد کارکردگی پہ معاملات بڑھ جائیں، پھر تو ایک آپ موبلائز کر سکتے ہیں. اس سٹیج پہ ابھی تو گورنمنٹ وعدوں کی لسٹیں دے رہی ہے نا، وہ ظاہر ہے شروع میں یہی ہوتا ہے. تو اس سٹیج پہ دوسرا یہ ہوگا کہ حکومت جو ہے وہ ان کے خلاف جو کیسز ہیں 2023 کے، ان کو تیزی سے چلان شروع کرے گی. اور پنجاب حکومت کی تو اب شہرت ہے گرفتاریوں میں. 22 میں ہم نے دیکھا، 23 میں ہم نے دیکھا، تو 24 میں بھی یہی ہو جائے گا. اس سے پہلے جو انہوں نے مارچ کیا تھا، پتہ نہیں کون سا سال تھا وہ، جب انہوں نے یہاں سے تحریک چلانے کی کوشش کی تھی، اس وقت کافی فورس استعمال ہوئی ہے. 25 مئی، ہاں 25 سال، پتہ نہیں میرے یاد بھی نہیں رہا سال. 2022. تو وہ جو چلایا تھا اس کے ساتھ بھی خوب پھینٹی لگی تھی. تو میرا خیال ہے کہ اس سٹیج پہ ان کو اپنی پوزیشن کو کنسولیڈیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ابھی پارٹی کو اپنے پاؤں پہ کھڑے کرنے کی ضرورت ہے. کنسولیڈیٹ کریں، اپنے ایشوز کو زندہ رکھیں بیانات سے، اور اندرونی سٹرینتھ جو ہے اس کے بعد جب بعد میں کبھی وقت آئے گا، آج سے 6 مہینے کے بعد، پھر یہ موومنٹ چل سکتی ہے. لیکن اس سٹیج پہ میرے خیال میں موومنٹ کے امکان نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کو کہ ابھی دیکھو اور انتظار کرو کہ پالیسی پر گامزن رہو، کچھ وقت گزر جائے، اس کے بعد آپ کی نظر میں ابھی ٹائمنگ درست نہیں ہے احتجاج کے لیے. رسول بخش رئیس صاحب، اکیلے پی ٹی آئی احتجاجی محاذ پر کامیاب ہو سکتی ہے؟ اور ہم خیال جماعتوں سے جو بات کرنے کی بات ہو رہی ہے، اس میں کتنی کامیابی انہیں مل سکتی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ ہم خیال جماعتوں میں شاید جماعت اسلامی ان کا ساتھ ہے. اچھا. اور کس حد تک وہ آگے جائیں گے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کہ ایک بہت بڑا قومی اتحاد بنے گا جو تحریک انصاف کے نظریات ہیں اس کا حامی ہوگا. تحریک انصاف کیوں کرنا چاہتی ہے؟ اس لیے کہ وہ جو نتائج ہیں اگر ان کو تسلیم کر کے اسمبلیوں میں خاموشی سے بیٹھ جائیں تو ان کی مزاحمت کی سیاست مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے. نہ صرف وہ اپنی سیاست کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں بلکہ انہوں نے انتخابات کو متنازع بنایا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ متنازع ہیں اور وہ اس سلسلے کو جاری رکھنا چاہتے ہیں جب تک کہ کوئی حتمی نتیجہ نہیں نکلتا. اور ایسا حتمی نتیجہ کیا سال بعد، 2 سال، 3 سال بعد نکل سکتا ہے. یہ وہ امکانات ہیں جس پر تحریک انصاف کی قیادت اس وقت کام کر رہی ہے. دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ 3 تکونی قسم کا ایک اتحاد بنا ہوا ہے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نون ہے، اور وہ بات ہم کر رہے تھے کہ ریاستی ادارے جو چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر استحکام ہونا چاہیے. تو ان کا ایک مقصد ہے جو ان کو مستحکم کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے کہ اس وقت جو پاکستان کے معاشی مسائل ہیں جس میں کہ ساری قوم الجھی ہوئی ہے، یہ تینوں مل کے اس سے ملک کو نکالنے کی کوشش کریں گے. اور اس کو نکالنے کے لیے استحکام ضروری ہے، اور استحکام کے لیے وہ سب کچھ کرنے کے لیے میرے خیال میں تیار ہوگی کہ قانون اور انصاف اور آئین اور عدالتوں کو آپ چھوڑ دیں کہ جو کچھ پچھلے 2-1 سال میں ہوتا رہا ہے وہ وہی کچھ ہوگا. اور تحریک انصاف والے دنیا میں جا کے ڈھنڈورا پیٹیں گے، عدالتوں میں بھی جائیں گے، میڈیا میں بھی آئیں گے، ظلم ہو گیا، مارے گئے. لیکن دوسری جانب سے میرے خیال میں اس وقت ارادہ یہی ہے کہ ان کو کرش کرنا ہے، ان کو اوپر نہیں اٹھنے دینا. اور ان کی جانب سے میرا خیال ہے کہ مزاحمت اس طرح سے نہیں ہوتی کہ ایک ہی دن تحریک چل پڑے. یہ آہستہ آہستہ معاملہ چلے گا، یہ 2 سال 3 سال تک جائے گا، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے پاکستان میں. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں معاملہ آہستہ آہستہ آگے کی جانب بڑھے گا. صافی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے احتجاجی تحریک سے پی ٹی آئی مبینہ دھاندلی کا معاملہ حل کروا سکتی ہے؟
جی شکریہ، اس پہ بات کرتے، لیکن سب سے پہلے میں سلمان غنی صاحب جن کا ہم ذاتی طور پر ان کے صحافتی خدمات کے معترف ہے، اب ریاستی سطح پہ بھی ان کی کاوشوں کا اعتراف کیا گیا ہے، تو یہ ان کا بھی اعزاز ہے، ہمارے لیے بھی اعزاز کی بات ہے، ان کو بہت بہت مبارک ہو۔ اب آپ کی سوال کی طرف ہم آنا چاہتے ہیں کہ یہ جو احتجاجی سیاست ہے اس وقت اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ پی ٹی آئی کا سب سے بڑا مطالبہ ہے الیکشن میں بے ضابطگیوں کا، اور وہ ان کا دعویٰ ہے کہ ان کی 80 یا 82 یا 87 نشستیں جو ہے ان پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، ان سے وہ نشستیں چھینی گئی ہے۔ دوسری جانب انہوں نے ابھی تک جو قانونی رستہ اختیار کیا ہے وہ فقط 22-23 نشستوں کی بات انہوں نے کی ہے، اور الیکشن کمیشن کے ساتھ کے پاس انہوں نے رجوع کیا ہے۔ تو اب ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ اگر 80-82 نشستوں پہ دھاندلی ہوئی ہے تو صرف 22-23 نشستیں، جس پہ 10-12 خیبر پختونخوا کی ہے، 5-6 یا 7 نشستیں پنجاب کی ہے، 1-2 نشستیں کراچی کی ہیں، جس پہ پی ٹی آئی نے باضابطہ طور پر قانون کا رستہ اختیار کیا ہے۔ باقی فارم 45 اور فارم 47 کی ہی دہائیاں وہ لگاتے ہیں اور ان کے پاس کوئی حقائق نہیں ہے۔ تھوڑا سا اگر ہم ماضی کا جائزہ لیں، 2013 کے الیکشن میں دیکھیں کوئی 400 سے زائد 411 کے لگ بھگ الیکشن پٹیشنز دائر ہوئی تھے، یعنی دھاندلی کے حوالے سے 411 شکایتیں موصول ہوئی ہے۔ پھر 2018 کے الیکشن میں کوئی 297-98 کے لگ بھگ الیکشن پٹیشنز دائر ہوئی۔ اگر ہم ان فیکٹس کو دیکھیں تو کوئی 70% کم اس وقت دھاندلی کی شکایتیں قانونی نقطہ نظر سے سامنے آئی ہے۔ ایک تو ان کا جو یہ احتجاج کا جو پرائم ایجنڈا ہے وہ بہت کمزور ہے۔ اگر واقعی انہوں نے اس احتجاج کو کامیابی سے ہمکنار کروانا ہے، ایک تو ہمیں یہ پھر بتانا ہوگا، قانون کو یہ بتانا ہوگا، قانون کے سامنے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ان کے ساتھ واقعی بہت بڑے پیمانے پہ منظم دھاندلی ہوئی ہے۔ آر ٹی ایس بیٹھنے کے بعد دیکھیں مسلم لیگ نون اور باقی جماعتیں پھر بھی پارلیمان میں بیٹھی، اس وقت بھی پی ٹی آئی کے ساتھ اچھی خاصی پارلیمانی قوت ہے۔ اگر پارلیمان میں بیٹھ کے وہ ایک توانا اپوزیشن کے طور پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا راستہ روکنے کی کوشش کرے تو نہ صرف دیکھیں ان کے خیبر پختونخوا میں ایک مکمل 2/3 میجارٹی والی حکومت ہے، پنجاب میں ایک سوال یہی ہے نا کہ کیوں ایک مؤثر اپوزیشن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے پی ٹی آئی؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی غلط حکمت عملی ہے، چونکہ پی ٹی آئی کا جو وجود ہے جب سے یہ پارٹی 96-97 میں وجود میں آئی ہے، تب ہی ان کی سیاست کا محور دھرنا اور روڈوں پہ سیاست رہا ہے، لیکن اس وقت قیدی نمبر 804 ان کی قیادت کے لیے سڑکوں پہ موجود ہوتا اور ان میں یہ اہلیت ان کی ماننی پڑے گی کہ لوگ ان کے پاس آیا کرتے تھے، وہ کراؤڈ پلر تھے۔ اب یہ اسد قیصر گورخان کی وہ بس کی بات نہیں ہے، پارٹی کے اندر بھی سڑکوں پہ آنے کے حوالے سے اختلافات موجود ہے، جو اس وقت بچی کچی پارٹی ہے، تو اس وقت حالات کچھ اور تھے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی کئی مواقعوں پہ، اس وقت ہواؤں کے رخ بالکل ان کے اپوزٹ ہے۔ بہتر حکمت عملی یہی ہے ان کے لیے میری نظر میں کہ وہ پارلیمان میں بیٹھ کے جو ان کی پارلیمانی قوت ہے اس کو بروکار لاتے ہوئے وہ اپنی احتجاج کو ریکارڈ کرتے رہے۔ اور دیکھیں ویسے بھی ہمارا نظام اتنا پراگندہ اور خراب ہو چکا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمان میں مؤثر اپوزیشن کا وہ کردار ادا کرے، کیونکہ ابھی ہواؤں کا رخ ان کے حق میں نہیں ہے، اس لیے احتجاجی تحریک کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ ہمیں اب بات کرنی ہے یوم پاکستان کی۔ 23 مارچ 1940 جب ایک باشعور اور زندہ دل قوم نے غلامی سے چھٹکارے کا عہد کیا اور پھر ہم نے دیکھا کہ چند ہی سالوں میں آزادی سے وہ ہمکنار ہو گئی۔ محمد علی جناح کی قائدانہ صلاحیتوں اور اقبال کے انقلابی افکار سے مزین تحریک پاکستان کا نقطہ عروج ہوا۔ سلمان صاحب، آج کا دن ہم اسی یاد میں منا رہے ہیں، بس بحیثیت قوم آج کا دن منانا اور کیا تقاضا کرتا ہے یہ دن ہم سے؟ دیکھیں 1940 23 مارچ اس وقت ایک قوم موجود تھی، ایک کریڈیبل لیڈرشپ موجود تھی، ایگزیکٹلی، اور فیصلہ ہوا کہ ایک علیحدہ مملکت کے لیے تگ و دو کرنی ہے، تحریک موجود تھی، جذبہ موجود تھا، ولولہ موجود تھا، یکسوئی تھی، سنجیدگی تھی، اور 7 سال کے اندر وہ خواب جو ہے وہ حقیقت کا رنگ ملا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں پاکستان وجود میں آیا۔
آخر کیا وجہ ہے کہ جن مقاصد کے حصول کے لیے یہ مملکت وجود میں آئی تھی وہ مقاصد کہاں کھو گئے؟ وہ تو ایک ایسی تجربہ گاہ بنانا چاہ رہے تھے کہ تاکہ دنیا کو دکھایا جائے کہ نظریاتی بنیاد پر بننے والی مملکت کیسی ہے، اس کے معاملات کیسے چلتے ہیں، اس میں آئین اور قانون کی بالادستی کیسے قائم ہوتی ہے، اور کہاں سے ہم اکھڑ گئے۔ دیکھیں بات یہ کہ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کی لیڈرشپ کے بعد پاکستان کا جو اصل بحران رہا ہے وہ لیڈرشپ کا بحران رہا کوئی ہے، آئیڈیل اور لیڈرشپ نہیں ملی۔ دیکھیں بات ہے لیڈرشپ تو یہی ہوتی ہے کہ ان کے بارے میں قوم کو پتہ ہو کہ یہ جو کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں، یہ دیانتدار ہے۔ اور آج کیا پاکستان کی کسی ایک فرد کے بارے میں، ایک لیڈر کے بارے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص 100% دیانتدار ہے، یہ شخص قوم سے سچ بول رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو یوم تجدید عہد ہے کہ اس وقت قوم نے ایک عہد کیا تھا تو پاکستان کی مملکت وجود میں آ گئی۔ اس وقت ہم معاشی حوالے سے ڈاواڈول ہیں، اس وقت ہم بڑے کرائسس میں ہیں، اس وقت ہماری کشتی منجدار میں پھنسی ہوئی ہے، اور ابھی تک باوجود کہ حکومتیں وجود میں آ گئی ہیں لوگوں کے اندر ایک مایوسی ہے، ملک کے اندر ایک بے یقینی ہے، ایک بے چینی محسوس کی جا رہی ہے۔ ہم نیوکلیئر پاور ہیں لیکن دوسری طرف ہمارا کشکول ہے کہ وہ ہم رکھنے میں ہی تیار نہیں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم پاکستان کے حقیقی مقاصد کی طرف نہیں لوٹیں گے اور پاکستان کو اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑا کریں گے، قائد اعظم اور حضرت اقبال کا جو پاکستان ہے وہ وجود میں نہیں آئے گا۔ آج کے پاکستان کو میں قائد اعظم کا پاکستان نہیں سمجھتا، چونکہ قائد اعظم نے اور علامہ اقبال نے جس مملکت کا خواب دیکھا تھا وہ ایسی مملکت نہیں تھی کہ جو ہر وقت کشکول کے ہاتھ میں ہو۔ ہمارے لوگ امیر ہوتے جا رہے ہیں، ہماری جو ملک ہے وہ غریب ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، پاکستان کی اشرافیہ نے ساری ثمرات سمیٹے ہیں، لیکن پاکستان کے 24 کروڑ عوام مہنگائی، بے روزگاری اور غربت اور پسماندگی کی آگ میں جل رہے ہیں۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ آپ نے کہا کہ لیڈرشپ کا فقدان ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب جو سلمان صاحب نے بات کی تب لیڈرشپ تھی، تحریک، ولولہ، جذبہ، تنظیم، اتحاد سب کچھ تھا، لیکن آج لیڈرشپ کا فقدان ہے، نفرت کی سیاست ہو رہی ہے، تقسیم معاشرے میں دکھائی دے رہی ہے، الزام تراشی ہو رہی ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے، سب سے بڑی وجہ؟ اس کی دیکھیے ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو پری انڈیپینڈنس سٹرگل ہوتی ہے وہ اس سٹرگل سے ہمیشہ بہت مختلف ہوتی ہے جو پوسٹ انڈیپینڈنس سٹرگل ہوتی ہے۔ ہم آج کا دن یاد کرتے ہیں کیونکہ یہ دیکھنے کے لیے کہ کس طرح کس کوششوں اور مشکلات سے گزر کر یہ ملک بنا۔ ہم پھر اس تاریخ پہ ان لوگوں کو بھی ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں جنہوں نے قیادت کی، محنت کی، قربانیاں دیں، جانیں نچھاور کی کہ یہ ملک بنے۔ لیکن جب ہم آج کے مسائل کی ہم بات کرتے ہیں تو آج کے مسائل میں لوگوں کی سوچ، لوگوں کے رویے آج کے حالات سے ہوں گے، 1940 کے حالات سے نہیں ہوں گے۔ 1940 ہسٹوریکل ریالٹی ہے، جب بھی پاکستان کی بات ہوگی 23 مارچ 1940 کو ہوگی جس دن قرارداد پیش کی گئی تھی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جذبہ جو اس وقت کے حالات کی وجہ سے پیدا ہوا تھا آج بھی قائم رہے گا۔ آج کا جذبہ آج کے حالات، آج کی مشکلات، آج کے معاملات اور آج کی قیادت کی بنیاد پہ ہوگا۔ تو لہٰذا پاکستان اب آج کا پاکستان بہت ڈیفرنٹ پاکستان ہے۔ تو آج کا پاکستان کیا تقاضا کر رہا ہے ہمیں؟ آج کا پاکستان دیکھیں، آج کا پاکستان اسی فلسفے کا تقاضا کر رہا ہے جو پاکستان کی بنیاد تھا، کیونکہ قائد اعظم نے جو پاکستان کی بات کی تھی وہ ایک مسلمانوں نے بر صغیر کے لیے ایک محفوظ اور ترقی حاصل کرنے والا، زندگی کی بہتر اپورچونٹی والا ملک چاہیے تھا ان کو، اور آج ہم وہ ترقی، وہ سیکیورٹی، وہ تحفظ لوگوں کو مہیا نہیں کر پا رہے جو ہمیں کرنا چاہیے۔ اس کی ذمہ داری ہماری پریزنٹ لیڈرشپ پہ آتی ہے، پریزنٹ مسائل پہ آتی ہے، پریزنٹ مشکلات پہ آتی ہے۔ تو جب تک ہم آج کے معاملات کو ایڈریس نہیں کریں گے، صرف ماضی کا ذکر کر کے ہم پریزنٹ کی مشکلات کو حل نہیں کر سکیں گے۔ آج کی لیڈرشپ، آج کے مسائل، ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے رسول بخش صاحب، آپ کی نظر میں آگے بڑھنے میں، ترقی کرنے میں رکاوٹ کہاں ہے؟ ہم کہاں لیک کر رہے ہیں؟ ہمارا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ پاکستان کے حکمران گروہ ہیں۔ اس میں 3 طبقات ہیں کہ اس کا تعلق نوکرشاہی اور ریاست میں جو پوزیشنز لوگوں نے لی ہیں ان سے ہے۔ دوسرا جو بہت بڑا طبقہ ہے وہ ہماری جنرل جو عمومی اشرافیہ ہے ملک کے اندر، جس کے پاس وسائل بھی ہیں اور سب کچھ ہے۔ اور تیسرا وہ ہے جو ہمیشہ سے مختلف سیاسی جماعتوں کے حوالے سے
बेस बदल कर, पार्टियां बदल कर हमेशा वही ख़ानदान, मरूसी ख़ानदान इक़्तिदार में आते रहे हैं। इसके अलावा आपका कोई और ज़िम्मेदार नहीं है। अच्छा। ना आप हैं, ना मैं हैं, ना अवाम है। और ये तीन जो गिरोह मैंने जिनकी बात की है, आज भी वही हुकूमत कर रहे हैं। आज पिछले 40 साल की तरफ देखें, 88 के बाद से जब दूसरा जमहूरी दौर पाकिस्तान में शुरू हुआ तो वो 2 ख़ानदान मुल्क के अंदर सियासत कर रहे हैं। आज भी वही हैं। और जो उनको लाए थे 88 में और बाद में 90 में, 93 में, 97 में जो कुछ हुआ, आज फिर उनको उसी तरीके से लाया गया है। तो रोना किस बात का? वो तो सामने आपके बैठे हुए हैं, फिर इक़्तिदार उन लोगों के पास है। तो फिर आप कहते हैं कि हम पाकिस्तान, तहरीक पाकिस्तान और उसके बुनियादी असूल और फलसफे की तरफ जाएं। अगर जाने हैं और जिस बात की तजदीद करनी है, वो आइन है, वो जमहूरियत है, वो पार्लिमानी निज़ाम है, वो वफाकी निज़ाम है। और वो निज़ाम है कि इनके साथ साथ जो एक तस्वर था क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के जहन में या अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के जहन में, वो तस्वर था एक खुशहाल मुसलमान मुल्क, तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर। और ये तरक्की जो है वो तरक्की इंसान की रूहानी भी है और इंसान की एक खुदी और खुददारी में भी है, और एक तरक्की मुआशी और दुनिया में मकाम पैदा करने वाली है। वो हम अगर नहीं कर सके, पाकिस्तान के अवाम बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है, बहुत, हमारा नौजवान तबका हो, हमारा किसान हो, हमारा मज़दूर हो, लेकिन उसके समरात हमारी तमाम मेहनत के सिर्फ ये 3 गिरोह जिनकी मैंने बात की है, इस वक्त वही गालिब हैं, यही रहे हैं और यही ज़िम्मेदार हैं। जब तक इनका मुहासबा नहीं होगा पाकिस्तान आगे नहीं चलेगा। ठीक है, तो आप कह रहे हैं मुहासबे की ज़रूरत है आज के दिन के पेश नज़र। साफ़ी साहब, आपकी नज़र में यौम पाकिस्तान और आज के मारूज़ी हालात? देखिए, आज के मारूज़ी हालात और क़याम पाकिस्तान या यौम पाकिस्तान का जो दौरानिया था, उसका तो कोई तक़ाबली जायज़ा मुमकिन ही नहीं है। वो हमारे बानियान ने तो अपना काम कर दिखाया। एक बड़ी क़ुव्वत से रियासत चीन की दी, उसको चलाने का डंक बताया, उसके लिए हमें ज़ाब्ते दिए, हमें समझाया कि इस मुल्क में जमहूरी, शख्सी और इंसानी आज़ादी होगी और इस पे जमहूरी और आइन की पासदारी होगी। लेकिन आज हम जहाँ पे खड़े हैं, आप ख़ुद अब थोड़ी देर पहले हम तज़किरा कर रहे थे कि एक दूसरे के साथ दस्तो गिरेबान है, एहतिजाज की कैफियत हमारी ख़त्म नहीं हो रही है, मईशत हमारी नीचे जा रही है, हम एक दूसरे के खून के प्यासे बने हुए हैं, हम एक दूसरे को नीचा दिखाने, नीचा गिराने में मसरूफ़ है। हालांकि ये मुल्क तो जो हमारे बानियान ने हमें दिया था, हमारे एक दूसरे का हाथ थाम के आगे बढ़ने का एक रास्ता उन्होंने हमें समझाया था और बताया था। हत्ता कि गैर मुस्लिमों के साथ हमें रवादारी का एक दर्स दिया गया है। हम गैर मुस्लिमों और अक़लियतों को तो छोड़े, अपने शहरी है, मुसलमान शहरी है, बहन भाई है, उनके साथ हम मसावात का इजहार नहीं कर सके हैं। तो ये जो आप मुझसे तक़ाबल चाह रही है, ये बिल्कुल उस दौर से ये बिल्कुल उलट है। उस वक्त कुर्बानी का जज्बा था, उस वक्त रियासत को देने की रिवाज थी, उस वक्त रियासत पे जान निछावर करने की एक तड़प थी। इस वक्त रियासत को नोच नोच कर खाने का एक रविश पड़ा है। जिस किसी का भी और जिस तबके का भी जहाँ पे बस चलता है, रियासत के वजूद से कुछ नोच के अपने जेब में डालता है या खाता है। ये सिलसिला अभी तक, ये तो अल्लाह ताला के ख़ास करम है कि रियासत का वजूद कायम है। हमारी अस्करी क़ुव्वत इस हद तक अब भी मौजूद है कि हम दुनिया को आज भी दिखाने में कामयाब हुए हैं कि हमारे अफवाज जो है, हम अपनी रिवायती दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए तैयार खड़ी रहती है। लेकिन हमारे अंदर जो दुश्मन हमारे सफ़ों में घुस गया है, नफ़रत की शक्ल में, अदावत की शक्ल में, उसका इलाज हमें कोई बताए। दुश्मन का हम मुकाबला कर सकते हैं, ठीक है, अफवाज की वो क़ुव्वत हमने आज भी देख ली, इससे पहले भी देख ली। बाहर का दुश्मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन हमारे अंदर जो दुश्मन छुपा बैठा है, हमारे दिलों में जो बुग़्ज़ है, जो कीना है, उसका हल ज़रूरी है और इसका हल अब भी मौजूद है। ठीक है, आप कह रहे हो उसका हल ज़रूरी है और हल अब भी मौजूद है। हमें प्रोग्राम में आगे बढ़ना और बात करनी है किफ़ायत शरी मुहिम जो हुकूमती सतह पर चलाने की बात की गई है, जिसके तहत वज़ीर आज़म और काबीना अरकान ने तनख्वाहें और मुराद ना लेने का फ़ैसला किया है। क्या वाकई ही ऐसा है और क्या ये काफ़ी है? इस पर बात होगी इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। हुकूमती सतह पर किफ़ायतशारी मुहिम की हमें बात करनी है, जिसमें वज़ीर आज़म और काबीना अरकान ने तनख्वाहें और मुराद ना लेने का फ़ैसला किया है। सलमान साहब, ये ऐसा ही है जैसे 16 माह की हुकूमत में हुआ था? एक तरफ हम ये खबर पढ़ रहे हैं कि तनख्वाहें मुराद नहीं लेंगे, और एक तरफ ये खबर भी है कि वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब की रिहाइश गाहों पर VVIP सिक्योरिटी का हुक्म दे दिया गया है। ये सब क्या है? देखिए मरियम, जब आप कफ़ायत शारी की बात कर रहे हैं तो हमें नाजरीन को ये बताना पड़ेगा कि कफ़ायत शारी की बात हम क्यों कर रहे हैं। इसलिए कि हम मुआशी गर्दाब में फंसे हुए हैं, और मुआशी गर्दाब में फंसे हुए कोई 24 करोड़ आवाम की वजह से नहीं। ये जो अरबों खरबों डॉलर्स लिए थे हमने कर्ज में, ये पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम की वेलफेयर पे खर्च नहीं हुए थे, उनकी ज़िंदगियों में इत्मीनान लाने के लिए खर्च नहीं हुए थे। ये पाकिस्तान की अशराफिया और पाकिस्तान के हुक्मरान तबके पे खर्च हुए हैं। देखिए शहबाज शरीफ साहब अगर ये बात कर रहे हैं तो ये वो चैलेंज कबूल कर रहे हैं। आपने अगर ये खबर उठा के बताई है तो ये अब हम बताएंगे, चूँकि आप बार बार एक बात कह रहे हैं कफ़ायत शारी, तो मैं आपको एक तजवीज़ देता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ अदारों के अंदर ऐसे सैकड़ों लोग मौजूद हैं जो तनख्वाह भी ले रहे हैं और वो कॉन्ट्रैक्ट पे हायर किए हुए हैं, सिफारशी बुनियाद पे, किसी वजीर के कहने पे, किसी रिश्तेदार के कहने पे, किसी ब्यूरोक्रेट के कहने पे। वो पेट्रोल भी ले रहे हैं, गैस भी फ्री ले रहे हैं, बिजली भी उन्हें मिल रही है, और वहाँ से भी वो लाखों रुपए ले रहे हैं। पहले तो एक डायरेक्शन जानी चाहिए कि कोई शख्स पाकिस्तान के अंदर जो पेंशन ले रहा है वो कॉन्ट्रैक्ट पे जॉब नहीं करेगा। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में बिजली, गैस और पेट्रोल अगर किसी को महसूस नहीं हो रहा तो ये वो लोग हैं जिन्हें ये फ्री में मिल रहा है, और ये सारा लोड पाकिस्तान के अवाम पर है। शहबाज शरीफ साहब बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम पर लोड नहीं आएगा, अशराफिया पे आएगा। ये वो साबित करके दिखाएं किस तरह ये लोड अशराफिया पे आ रहा है। इसलिए कि पाकिस्तान के अवाम को आपने डरा दिया है और ये समझा जा रहा है कि इनके अंदर अब रद्द अमल की कोई गुंजाइश नहीं रही है। लेकिन जब उनके बच्चे मरेंगे ना, वो सड़कों पर जरूर आएंगे। एक बात मैं जरूर कहूँगा, वो जो आप कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ तहरीक, पाकिस्तान के अंदर किसी एहतजाजी तहरीक इंसाफ पे नहीं, खुद हुकूमती कारकर्दगी पे होगा। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में वज़ीर आज़म अपने दावों में कितने सच्चे हैं? देखिए ये जो होती है ना कफ़ायत शारी की स्कीमें, ये दिखावे के लिए होती हैं, या अच्छा इसका विजुअल इम्पैक्ट होता है। आज आपने 23 मार्च थी ना, वो सुबह परेड देखी थी? जी जी। वज़ीर आज़म साहब जब तशरीफ लाए हैं, कितने मोटरसाइकिल आगे पीछे गाड़ियाँ थी। अच्छा, उनका पेट्रोल का खर्चा क्या वज़ीर आज़म ने दिया था? देखिए मराहत की बात करते हैं ना, तो मुझे तो पता है कि मराहत क्या होती है चीफ मिनिस्टर की और प्राइम मिनिस्टर की। तो वो जो आज दोबारा उसको देख लें। डॉक्टर साहब माज़रत के साथ, आपने चूंकि ली नहीं, आपको पता ही नहीं कि कौन सी होती है। नहीं देखे ना, आज इतना बड़ा जुलूस है। देखिए जो आर्म्ड फोर्सेस के चीफ्स थे वो सिंगल गाड़ी में आए हैं, उनकी एस्कॉर्ट बाहर रुक गई। प्राइम मिनिस्टर की एस्कॉर्ट अंदर तक आई है, क्या शान थी। अच्छा देखिए एस्कॉर्ट को जरा दोबारा गौर कीजिएगा, उसकी कॉस्ट क्या होती है। प्रेसिडेंट साहब बगी में आया, गाड़ियां बगिए, घोड़े लगे हुए, और वो ये शान और शौकत जी, ये क्या है? और इस पर आप बात करते हैं किफ़ायतशारी मुहिम की, ये तो अवाम के जख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं। आप वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, ये किफ़ायतशारी मुहिम कितनी आपको हकीकत पसंदाना लग रही है? देखिए, अगर शहबाज शरीफ साहब अगर मैं बात कर रहा हूँ, मुखलिस और संजीदा है, तो वो बरतानिया में रहे हैं, बड़ा अरसा गुजारा है उन्होंने। वहाँ देख लें कि वो उनकी मईशत कितना बड़ी है और कितना उनकी एक तारीख़ है और किस किस्म के वो दुनिया में काम करते हैं और फैले हुए हैं, कि वहाँ पे कितना वजारतें हैं, उतना वजारतें पाकिस्तान में बना लें। काबीना का या ये देखें कि जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त मसाइल 100 गुना 1000 गुना पाकिस्तान के ज़्यादा थे। उस वक्त हमारी वजारतें क्या थी। या ये देख लें कि अमेरिका जो दुनिया की बहुत बड़ी ताकत है, वहाँ पे 14 वजारतें हैं, तो हमारे पास 80-70 अगर मुखलिस हैं और संजीदा हैं तो पहली बात ये करें कि पाकिस्तान में 12 से ज़्यादा वजारतें नहीं होनी चाहिए। अगर वो 12 वजारतें कर लेते हैं तो उस दिन मैं समझूंगा चलो 12 नहीं करते, और वज़रा की मुराद कर लें। वज़रा की मुराद गाड़ियाँ, पेट्रोल बाकी ख़त्म करें ना। उसके साथ ये फिर जो इतना सेक्रेटरी हमने लगाए हुए हैं, जब तक कि आप फेडरल और प्रोविंशियल ब्यूरोक्रेसीज को कम नहीं करेंगे, रैशनलाइज नहीं करेंगे, महदूद नहीं करेंगे, उस वक्त तक हुकूमत के कामों में कभी बचत हो ही नहीं सकती। ये बाकी सिर्फ अगर करते हैं तो घोंसला है, उसमें कोई सच्चाई नहीं है। ठीक है साफी साहब, आप तो इस्लामाबाद में बैठे हैं, कितनी किफ़ायतशारी नज़र आ रही है आपको यहाँ पे?
یہ جو فیصلہ ہے اس میں مجھے کوئی کفایت تو نظر نہیں آ رہی، البتہ جو شہرت کے لیے اور نام بنانے کے لیے ایک کوشش ہے، پہلے بھی اس قسم کے اقدامات ہوئے ہیں، لیکن اچھی بات تو یہ ہوتی کہ گڈ گورننس پہ توجہ دی جائے، اور جو ہمارے سرکاری اداروں میں عللے تللے ہو رہے اس کی اگر راستہ روکا جائے۔ یہ جو کابینہ کی تنخواہیں نہ لینے کی جو باتیں ہیں، یہ کتنی ہوگی؟ سال بھر کی کابینہ کی تنخواہ ایک ہی افطار پارٹی پہ ابھی لگ جائے گی 2-3 دنوں میں، یہ کوئی کفایت نہیں ہے، یہ صرف دکھانے والی باتیں ہیں۔ اب دیکھیں اس ملک میں اشرافیہ اور غریب دو طبقات نہیں بلکہ دو قومیں ہی تقریباً بن چکی ہے، جن کا سوچ، اڑنا بچونا، ان کی ہر چیز ایک دوسرے سے جدا ہے۔ اشرافیہ کو غریب کے معاملات کا پتہ نہیں ہے، اور غریب جو ہے وہ اشرافیہ کے چونچلوں سے ناواقف ہے۔ یہ اس تفریق کو ختم کرنے کے لیے اگر وزیر اعظم صاحب اور ان کی پارٹی کچھ کرے تو وہ تب ہی ہم اس کو کفایت شعاری بھی مانیں گے، اس کو کفایت بھی مانیں گے۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو بھلے آپ تنخواہیں نہ لینے کے اعلانات کریں، ساتھ میں اگر ایک ہی دفعہ آپ کے ایک ہی دورے پہ آپ کے سال بھر کی تنخواہ جتنا خرچہ آ جائے اور آپ کی نمود و نمائش پہ وہ پیسے لگ جائے، تو ایسے اعلانات سے نہ اعلانات کرنا ہی بہتر ہے۔ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں یہ اعلانات صرف دعووں کی حد تک ہی محدود ہیں، اگر واقعی سنجیدہ ہوتے کفایت شعاری مہم کے لیے تو وی وی آئی پی سیکیورٹی نہ لی جاتی وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے۔ تو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔